अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं आहियां तव्हांजो मिज़मान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि कंदासीं मुल्क जी सियासी सूरतहाल जे हवाले सां ऐं ख़ासि तौर ते अपोज़िशन ऐं हुकूमत जी सियासत जे हवाले सां। अगरि ॿिन्ही पार्टियुनि जी अपोज़िशन ॾिसूं या हुकूमत जे ॾिसूं त ॿिन्ही जी सियासत के ॿिए तरफ़ी वञे, पर हिन ॿिन्ही पॉलिटिशियन्स जेकी सियासत आहे अपोज़िशन ऐं हुकूमत जी सियासत जो काउंटर केरु पियो करे, उहा आहे जमात इस्लामी। जमात इस्लामी ॿिन्ही सियासी पार्टियुनि खे ॿी नज़र सां ॾिसी रही आहे। उन जे नज़रिए जे मुताबिक़ शायदि ही ॿई सियासी पार्टियूं मुल्क जे लाइ न पियूं सोचनि। त हिन सॼे मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं जमात इस्लामी जो सिंध में कहिड़ो किरदारु आहे उहो बि थोरो उन मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु असांजे प्रोग्राम में अमीर जमात इस्लामी जनाब सिराजुल हक साहब मौजूदु आहिनि। उन सां ॻाल्हि ॿोल जे सिलसिले खे वधाईंदासीं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। मेहरबानी। थैंक यू सर। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा बीइंग सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी की हैसियत से कि जब भी सैलाब आया है हमारे पास, और ख़ास तौर पे अब जो सैलाब आया तो अल खिदमत फाउंडेशन जो जमात इस्लामी का ज़िली अदारा है उसने बड़ा अहम किरदार अदा किया। इसको मैं ज़ाती हैसियत से बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ और आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। सिराज साहब, क्योंकि हम ये तो आप लोगों का किरदार रहा है सैलाब के, आपकी अल खिदमत की जानिब से बड़ा काम किया गया, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे मालूम करूँगा, आपने क्या महसूस किया, आपकी ऑर्गेनाइजेशन ने क्या महसूस किया कि सिंध में जब सैलाब आया तो सिंध की अवाम की नज़रें तो हुकूमत की तरफ थी, तो उनको कौन कौन सी चीज़ें रिलीफ के तौर पे हुकूमत की तरफ से नहीं मिली और क्या तवक्कुआत थी आपके ख्याल में उनकी तरफ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे ज़्यादा नुकसान सिंध को हुआ है और मुल्क भर का जो भी पानी गया वहाँ आखिर में वो सिंध ही में ठहरा। और हमने अपनी आंखों से देखा, और एक बार नहीं मैं 4 बार मैंने सिंध का दौरा किया, मुख्तलिफ अज़ला का, मुतासर इलाक़ों का, लोगों से मिला, कैंपों में गया, माँओं बहनों और बेटियों से भी। हर बार मैंने महसूस किया कि सिंध की हुकूमत ने भी, वफाकी हुकूमत ने भी आवाम को लावारिस छोड़ा है। और मुश्किल के वक़्त जाना तो क्या, किसी ने उनका फ़ोन भी अटेंड नहीं किया, न उनकी आवाज़ सुनी। और बस मखलूक खुदा है, खुदा के रहम करम पर है और हुक्मरान अपने धंधों में मसरूफ़ है और आवाम अपने रोने धोने में मसरूफ़ है। सही। और इतना अरसा गुजर गया, मैंने एक घर भी नहीं देखा जो हुकूमत ने अब तक बनाई हो। क्या वजह हो सकती है वैसे? सिर्फ हुकूमत की कोई मजबूरी हो सकती है या फंड की कमी हो सकती है? क्योंकि बीइंग पॉलिटिकल पार्टी आप भी तो सियासत में हैं ना। बहुत सारी वजूहात है और फंड्स की तो कमी नहीं है, इसलिए कि पहले दिन ही से 70 अरब रुपया का ऐलान तो मरकज़ ने किया था। फिर सूबाई हुकूमत के साथ भी फंड्स की कमी तो नहीं है, लेकिन असल मसला यही है कि क्या हुकूमत और हुक्मरानों के दिलों में आवाम के लिए मोहब्बत है, और वो नहीं है, इसलिए कि वो अपने कुत्तों का और अपने घोड़ों का ख्याल तो रखते हैं, अपने पालतू बिल्लियों का ख्याल तो रखते हैं, लेकिन जो उनको वोट देते हैं, सपोर्ट देते हैं, जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, कंधों पर बिठाकर इक़्तिदार तक पहुंचाते हैं, वो कभी भी मुश्किल और मुसीबत के वक़्त अवाम के काम नहीं आते। ये जो 70 की वजह यही है कि वो शहजादे हैं, शहजादियाँ हैं। बिल्कुल। अच्छा, आपने जो 70 अरब की बात की, अल खिदमत की जानिब से कितने अरब रुपए लगाए गए जो इतना काम उनका नज़र आया? अल खिदमत फाउंडेशन माशाअल्लाह उन्होंने हर फील्ड में उनका साथ दिया। मतलब इससे निस्फ लगाया होगा? पहले नहीं, और अल खिदमत फाउंडेशन ये तो सरकार है, वफाकी हुकूमत है। मैं सिर्फ इसलिए क्लियर करना चाहता हूँ कि अगर 70 अरब के, अगर 10 अरब से आप लोग इतना काम कर सकते हैं तो वो क्या कर सकते थे? पूरी दुनिया से इन्होंने जमा किया। अल खिदमत फाउंडेशन को एक रज़ाकार तंजीम है जो लोगों से 2-2 और 5 और 100 का नोट जमा करके लोगों पे खर्च करते हैं। और यकीनन पहले मरहले में वहाँ कोई 6-7 अरब रुपया का उन्होंने जमा किया, और उन्होंने ये पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा पूरे मुल्क के आवाम पर वापस खर्च भी किया और प्लान भी बनाया है। आप लोगों ने 6-7 अरब में ये काम किया, वो 70 अरब में नहीं कर सके? हमने खुद, यानी अगर मैं एक इलाके का नाम लूँ, डेरा गाजी खान में कोई 650 घर तामीर करके मुकम्मल करके चाबियाँ उनके घर वालों को हवाला किया है। लेकिन इस पूरे खित्ते में मैंने एक बार भी घर भी ऐसा नहीं देखा कि हुकूमत ने वो बनाई हो और लोगों के हवाले किए हो।
مطلب یہ آپ سمجھتے ہیں یہ کرپشن کی نظر چڑھ گیا سارا؟ کرپشن ہے، ذاتی مفادات ہے. اب لوگوں نے خیمے لیے ہیں. میں نے قومی اسمبلی کے ممبران نے، صوبائی اسمبلی کے ممبران نے اپنے حجروں میں ڈمپ کی ہے. جب الیکشن آئے گا تو پھر وہ خیمے بھی دیں گے. آپ نے وہ خبر نہیں سنی کہ سندھ میں کتنے گودام ایسے ہیں، سرکاری گودام، جس میں چاول پڑے تھے خراب ہو گئے؟ ہاں جی، اناج. کتنے ایم ہے جن کے گوداموں کے بارے میں لوگوں کو پتہ چلا تو وہاں خوراک کی چیزیں تھے وہ خراب ہو گئے، پھر اس کو گوڑے بھی نہیں کھاتے تھے. تو یہ ظالم لوگ ہیں جو سندھ پر اور پورے ملک پر مسلط ہے. آپ تو دونوں پارٹیوں کے خلاف ہوتے ہیں نا، اپوزیشن میں پی ٹی آئی ہے، حکومت میں پی پی اور 11 اتحادی جماعت ہیں. دیکھیے ہم تو لوگوں کو بیدار کرنے، شعور دینے، اپنے حقوق کے حوالے سے ان کو بیدار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم نے سندھ میں جلسے کیے، لوگوں کو بیدار کیا کہ اپنے حق کے لیے نکلو. اور جو بھی مجھے فون کرتا ہے کہ ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے، میں نے کہا جو ہمارے ساتھ ہے وہ ہم ضرور کریں گے آپ کے فون درخواست کے بغیر. لیکن آپ کا حق جہاں پر پڑا ہے وہ جا کر اپنے مقامی ایم پی اے، اپنے مقامی وڈیرا، اپنے مقامی ایم این اے، اپنا ڈپٹی کمشنر، ان سے تو مانگے. عمومی طور پر لوگ کہتے ہیں کہ وہاں جانا بھی ناممکن، ہمارا فون بھی اٹینڈ نہیں کرتا ہے، اور وہاں ہم جائیں گے تو مزید ذلیل اور خوار ہو جائیں گے. صحیح. آپ نے سندھ کے عوام کی اگر کتنی خدمت کی ہے تو آپ یہ توقع لگا سکتے ہیں کہ سندھ کی عوام اب پیپلز پارٹی سے چوائس ہٹا کے کئی جماعت اسلامی کو اپنا سیکنڈ چوائس سمجھنے لگے گی؟ سندھ کے لوگ اپنے بارے میں سوچے، اپنے مستقبل کے بارے میں سوچے، آنے والی نسلوں کے بارے میں سوچے. پیپل پارٹی نے تو گزشتہ 50 سال سندھ کے عوام کے ضائع کیے. انسان نے چاند پر قدم رکھا، مریخ کی طرف جا رہا ہے، لیکن سندھ کے عوام پیپلز پارٹی کی وجہ سے، پی ٹی آئی کی وجہ سے، مسلم لیگ کی وجہ سے اب بھی ویسے محرومیوں سے دو چار ہیں. جماعت اسلامی سیکنڈ چوائس بنے گی؟ اور میں امید رکھتا ہوں کہ وہاں جو نئی نسل ہے وہ بیدار ہو رہا ہے اور جماعت کی طرف متوجہ ہو رہا ہے. وہاں مائیں، بہنیں اور بیٹیاں بھی دعائیں دے رہی ہیں. خاص کر جو تعلیم یافتہ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں وہ اب سمجھتے ہیں کہ آئندہ نسلوں کو بچانا ہے تو جماعت اسلامی کا ساتھ دینا ہے. کراچی کی صورتحال کے حوالے سے اگر دیکھیں تو آپ لوگوں کو مینڈیٹ ملا کراچی سے، اور کراچی میں سے یہ مینڈیٹ کہا یہ جاتا تھا یہ ایم کیو ایم کا مینڈیٹ، تحریک انصاف کا مینڈیٹ ہے، وہ آپ لوگوں کو مل چکا ہے. لیکن اب آپ کو مینڈیٹ مل گیا، اب دو ہی آپشن ہے، یا تو آپ پی ٹی آئی کا ساتھ دیں یا تو آپ پیپلز پارٹی کا ساتھ دیں. اگر پیپلز پارٹی کا ساتھ دیں گے تو آپ شاید کام بھی کر سکیں گے، اگر پی ٹی آئی کا ساتھ دیں گے تو پھر شاید کٹ پتلی جسے کہیں گے وہی بن کے رہیں گے میئر. تو کون سا چوائس ہے آپ کے پاس؟ دیکھیے کراچی اتنا بڑا شہر ہے اور وہاں اتنی بڑی آبادی ہے کہ اس کا حل ضرور نکالنے کی ضرورت ہے. وہاں مقامی آبادی کے علاوہ اندرون سندھ، بلوچستان، کے پی کے ہر طرح کے لوگ موجود ہیں، ہر زبان کے لوگ موجود ہیں، ہر قوم کے لوگ موجود ہیں. اب ان تمام لوگوں کی خدمت کوئی قوم پرست جماعت تو نہیں کر سکتی ہے. اس کے لیے ایک ایسی تنظیم جماعت ہونی چاہیے جو سب کو لے کر چلے، اور یہ کام صرف جماعت اسلامی ہی کر سکتی ہے. لوگوں نے اس احساس کی بنیاد پر جماعت اسلامی کو ووٹ دیا کہ یا تو کراچی تباہ ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، کھنڈر بن جائے گا، اس لیے لوگوں نے جماعت کو ووٹ دیا. اگرچہ ہمارے اس مینڈیٹ پر پیپل پارٹی نے شب خون مارا اور زبردست مینجمنٹ کے ذریعے، اپنی انتظامیہ کے ذریعے، وسائل سرکاری استعمال کر کے مینڈیٹ کو تبدیل کرنے کی کوشش کی، لیکن عوام نے پھر بھی جماعت اسلامی کا ساتھ دیا. ہم اب تک تو چاہتے ہیں نا کہ جو مینڈیٹ ہمیں دیا ہے لوگوں نے وہ ہمیں ملے. ابھی پوری طرح ہمیں وہ حلقے نہیں ملے. ہم چاہتے ہیں کہ بغیر کسی کے سہارے ہم اکیلے ہی اپنے میئر کو بنائیں تاکہ ہم اپنے کام اور آگے بڑھنے میں ہر طرح آزاد ہوں. اسرار صاحب بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. ناظرین بریک تھا اور بریک ہم گال بول سلسلے کے جاری رکھنا ہے.